की जरूरत बाकी है। आगे की तरफ बस्ती की तरफ जाओ और अपनी राह में आने वाली हर रुकावट को तिनके की तरह उठा कर ले आओ। नहीं बोली भी ना बन मुटियारे, लखा गरीब कुड़िया से छोड़ के 2 बीघे जमीन तने असली देती है कि तेरी सूरत देख के शीशा भी शर्मा। मेरी गल का यकीन कर लो। जवान धी दी गल्लां ते यकीन करने वाले मापियां दी इज्जत गलियां दे कखा वांग रुल जाती है। क़याम पाकिस्तान के वक्त कई अदाकार मुंबई से लाहौर आए। उस वक्त मुंबई और लाहौर 2 शहर ऐसे थे जिन्हें फिल्मों का मरकज़ कहा जाता था। जो फ़नकार बाहर से पाकिस्तान आए उनमें अलाउद्दीन, गुलाम मोहम्मद, M इस्माइल, M अजमल, हमालिया वाला, रागनी, नज़ीर अहमद, शमीम बानो, सूरन लता, दिलीप कुमार के भाई नासिर खान और दीगर कई फ़नकार शामिल थे। के ना उसदा ओदा ना ही लाली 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 किन्ना ढाई कोच वांग इज्जत दे लुटागा तो तेरी इस लड़की की इज्जत का तमाशा गल्ला छीटा ही नहीं। मैडम नूरजहां और उनके शौहर शौकत हुसैन रज़वी 50 की दहाई में पाकिस्तान आए थे, जहां लाहौर में उन्होंने शाहनूर स्टूडियो तामीर किया। एक और अदाकार भी पाकिस्तान आए जिन्होंने बाद में पंजाबी फिल्मों के टॉप विलन का एजाज़ हासिल किया। उनका नाम था इलियास कश्मीरी। इलियास कश्मीरी भी मज़कूरा फ़नकारों की तरह भारतीय फिल्मों में काम करते थे। 40 की दहाई में उनकी फिल्मों का जिक्र मिलता है। वो अदाकारा नौतन की वालदा के साथ एक फ़िल्म में हीरो भी आए। इस हीरोइन का नाम था शोभना समर। इलियास कश्मीरी तवीलुल क़ामत, गोरे चट्टे जवान थे। जब वो मुंबई में अपनी मर्दाना वजाहत की वजह से बहुत मशहूर थे। यहाँ उन्होंने पंजाबी और उर्दू दोनों ज़ुबानों की फ़िल्मों में अदाकारी की, लेकिन 70 की दहाई में वो मुकम्मल तौर पर पंजाबी फिल्मों के लिए मखसूस होकर रह गए। तेरी इस गाल विच उस मरन वाले दा ना ना हुंदा ते मैनू पैदा करने वाले दी कसम मैं तैनू खले खलोते नू चीज दिंदा। 60 की दहाई में उन्होंने अपनी फिल्म इश्क पर जोर नहीं बनाई, जो बहुत हिट हुई। उसकी कामयाबी में उसके खूबसूरत गीतों का भी बड़ा हाथ था। इस फिल्म में उनके अलावा जमीला, रज़ाक और असलम परवेज़ ने भी अहम किरदार अदा किए थे। बतौर विलन जिस फिल्म ने उन्हें शोहरत दी वो असलम डार की बशीरा थी, जो 1972 में रिलीज़ हुई थी। वैसे इस फिल्म का मरकज़ी किरदार सुल्तान राही ने अदा किया था और इस फिल्म ने सुल्तान राही को शोहरत के उरूज पर पहुंचाई। लेकिन इस फिल्म में इनके अलावा हबीब, आलिया, रंगीला, रोजीना और इलियास कश्मीरी ने भी मुतासरकुन अदाकारी का मुजाहरा किया था। मास्टर साढ़े पुत्रा नु सब तो काबिल नहीं समझदा, सानू मास्टर नहीं चाहिए। इस स्कूल में साढ़े पुत्रा ने बेइज्जत होना है और स्कूल नहीं। इलियास कश्मीरी 25 दिसंबर 1926 को रिवाली सिनेमा लाहौर के करीब महल्ला दारुश्शकोह में पैदा हुए। उनके वालिदैन का ताल्लुक बजरा जम्मू कश्मीर से था। उन्होंने अपनी फिल्मी कैरियर में 600 से ज़ायद फिल्मों में काम किया। MJ राना की मशहूर ज़माना फिल्म ये केवाली में उन्होंने मुसरत नज़ीर, सुधीर, ज़रीफ़ और नीलो के साथ काम किया। ये फिल्म सुपर हिट हुई तो इसके सभी अदाकार हिट हो गए। फिर इसके बाद उन्हें बहुत सी फिल्मों में कास्ट कर लिया गया। उन्होंने उर्दू फिल्मों में भी काम किया, लेकिन उनकी शोहरत की असल वजह पंजाबी फिल्में थी। जी मैं उस हीरे नू अपने दिल दी अंगूठी विच जड़ांगा। उन्होंने संतोष कुमार, सुधीर, सुल्तान राही, इकबाल हसन, मुस्तफ़ा कुरैशी, सावन अलाउद्दीन और यूसुफ खान के साथ बेशुमार फिल्मों में काम किया। हमारे कुछ पंजाबी अदाकार ऐसे थे जो उर्दू फिल्मों के लिए मौजूद नहीं थे। इसकी वजह ये थी कि वो पंजाबी लहजे में उर्दू बोलते थे, जैसे यूसुफ खान, सुल्तान राही, इकबाल हसन। लेकिन इलियास कश्मीरी बहरहाल उर्दू भी अच्छी बोलते थे। उनकी काबिल ज़िक्र उर्दू फिल्मों में इश्क पर जोर नहीं, बहारो, फूल बरसाओ, दामन और चिंगारी, वहशी, प्यासा, दूसरी शादी, सूरत और सीरत शामिल है। इन सब फिल्मों में प्यासा और वहशी के अलावा उन्होंने बाकी सब फिल्मों में मुस्बत किरदार अदा किए। मैं पैर चुका ते पूरा इकबाल कश्मीरी ने उन्हें अपनी कामयाब तरीन फिल्मों टैक्सी ड्राइवर, जिद्दी और बनारसी ठग में कास्ट किया। इकबाल कश्मीरी ने खुद एक दफ़ा बताया था कि उन्हें फिल्मी सनत में इलियास कश्मीरी ही लेकर आए थे। इलियास कश्मीरी की बड़के और के कलाम भी बड़े मशहूर हुए। अगरचे मजहर शाह को बड़कों का बादशाह कहा जाता है और ये दुरुस्त भी है, क्योंकि बड़कों की इब्तिदा तो मजहर शाह ने ही की थी। लेकिन मजहर शाह के अलावा इलियास कश्मीरी, जग्गी मलिक, फाजिल भट्ट और असद बुखारी की भड़के भी बहुत मशहूर हुई। 1970 में हीर रांझा रिलीज हुई तो इलियास कश्मीरी ने इसमें राजा अदली का किरदार अदा किया।
اور اس میں وہ اپنی کارکردگی پر بہت مسرور تھے کیونکہ یہ ایک مثبت کردار تھا۔ اعجاز دورانی کے ساتھ انہوں نے مرزا جٹ میں بھی کام کیا تھا۔ ایک اور فلم سردہ بدلہ میں وہ صدیر اور اسد بخاری کے باپ بنے تھے اور انہوں نے اس کردار میں بہت اچھی اداکاری کی تھی۔ 1971 میں ان کی ایک اور فلم سلطان نے بھی زبردست کامیابی حاصل کی، حالانکہ اس فلم میں مرکزی کردار سلطان راہی کا تھا، لیکن الیاس کشمیری کی پرفارمنس کو بھی بہت سراہا گیا۔ ایک بار ان سے پوچھا گیا کہ آپ ایک ظالم و سپاک جاگیردار کا کردار ادا کرتے کرتے تنگ نہیں آ گئے، کبھی کسی رحم دل اور شریف النفس جاگیردار کے روپ میں بھی سامنے آئے؟ تو انہوں نے کہا لگاتے ہوئے کہا، ایسا جاگیردار کہاں سے ملے گا؟ مجھے فلم سازوں نے اسی کردار کے لیے منتخب کر لیا ہے، تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ انہی دنوں ہدایت کار داؤد بٹ کی سپر ہٹ فلم وڈیرا ریلیز ہوئی، جس میں یہ دکھایا گیا تھا کہ سارے جاگیردار اور وڈیرے ایک جیسے نہیں ہوتے، لیکن الیاس کشمیری کو اس حوالے سے کبھی مثبت کردار میں نہیں دکھایا گیا۔ اکثر فلموں میں وہ جاگیردار کے روپ میں نظر آتے اور الطاف خان، اقبال دورانی، جگی ملک، ظاہر شاہ، حق نواز وغیرہ ان کے بیٹوں کا کردار ادا کر رہے ہوتے اور ان کے ساتھ ان کے چمچوں کی ایک بڑی تعداد ہوتی تھی۔ لڑائی زیادہ تر سلطان راہی کے ساتھ ہوتی تھی۔ مصطفیٰ قریشی، یوسف خان اور اقبال حسن بھی الیاس کشمیری اور ان کے بیٹوں کی پٹائی کرتے نظر آتے تھے۔ ایک وقت ایسا آیا کہ فلمی شائقین تنگ آ گئے اور ایسی پنجابی فلمیں فلاپ ہونے لگی۔ فلمی صنعت کے زوال میں بھی انہی فلموں کا ہاتھ تھا۔ پھر الیاس کشمیری فلموں سے آؤٹ ہو گئے۔ ایک تو فلمی صنعت زوال کی طرف گامزن تھی اور دوسرے ان کی صحت خراب رہنے لگی۔ وہ ذیابیط یعنی شوگر کے مریض تھے، لیکن بقول بہار بیگم پرہیز بالکل نہیں کرتے تھے۔ اس طرح انہوں نے کچھ پنجابی فلموں میں بھی مثبت کردار ادا کیے، جس کی وجہ سے فلم بھی نہ صرف حیران ہوئے بلکہ ان کی اداکاری کو بھی سراہا۔ ان فلموں میں دہی رانی، حق مہر، ہیر رانجھا اور بدلہ خاص طور پر قابل ذکر ہے۔ ویسے الیاس کشمیری کی اپنی پسندیدہ فلم بدلہ تھی۔ اس فلم میں گونگے شخص کا رول ادا کیا، لیکن انہوں نے اپنے چہرے کے تاثرات سے ثابت کیا کہ وہ ایک بہت اچھے اداکار ہے۔ بدلہ میں یوسف خان، سلطان راہی، رنگیلا اور منور ظریف بھی تھے۔ رنگیلا اور منور ظریف نے اس فلم میں یادگار مزاحیہ اداکاری کر کے فلم بینوں کے دل جیت لیے تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ الیاس کشمیری کی اداکاری بھی حیران کن تھی۔ بابا عالم سیاہ پوش کا لکھا ہوا یہ گیت جیڑے توڑ دے نہیں یہ دل برباد ہوں گے پس منظر میں بند کیا گیا، جبکہ الیاس کشمیری نے اس دلسوز گیت پر چہرے کے تاثرات سے لوگوں سے خوب داد وصول کی۔ ہدایت کار اقبال کشمیری نے تایا جی سے ان کی بڑی دوستی تھی۔ الیاس کشمیری کے مکالمے بولنے کا اپنا ہی انداز تھا، وہ تیز تیز بولتے تھے اور ان کے بازو ہر وقت حرکت میں رہتے تھے۔ ویلن کی حیثیت سے ان کی جن فلموں نے شہرت حاصل کی ان میں یکے والی، ماہی منڈا، بشیرہ، ضدی، بنارسی ٹگ، ٹیکسی ڈرائیور، وحشی جٹ، مولا جٹ، چڑھدا سورج، شیر خان، اللہ رکھا، قسمت، رستم تے خان، کالا طوفان، اللہ شہنشاہ، دو بیگ زمین، قیمت، میلہ، سہرات جوائی اور کئی دوسری فلمیں شامل ہیں۔ مذکورہ بالا فلموں میں سے 4 کا ذکر ضروری ہے: یکے والی، دو بیگ زمین، ضدی اور میلہ۔ ان کی زبردست اور یادگار فلمیں ہیں۔